तरफ से तमाम दोस्तों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। मैं नासिर अवान 20 साल से इंसाफ के लिए धक्के खाता रहा हूँ। इस वक्त मैं अपने बच्चे लेके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद हूँ और मेरा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा है कि मेरे साथ जो इंसाफ अदालतों ने किया है उस पर अमल दरामद कराया जाए, मेरे फैसले पढ़े जाएँ। बड़ी मुश्किलों से मैंने केस जीता है, अदालतों से अदारों से मैंने बड़ी फाइट की है। इस सिस्टम में मैं केस लड़ा हूँ और मैं आखिरी बार अपील करूँगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से और आर्मी चीफ से कि मेरे केस का फौरी तौर पे नोटिस लें। और आज तक की तारीख में जितने फैसले हुए हैं, देखिए कि कब्ज़ा करने वाले आ रहे हैं कि मैं आ रहा हूँ, तो मेरे ऊपर रहम किया जाए। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, जिस तरीके से मैंने ये केस लड़ा है सारी दुनिया ने मुझे देखा है कि मैंने बहादुरी के साथ इनके साथ केस लड़ा है। मैं अपने हक़ के लिए जो मैंने जदोजहद की है एक ओवरसीज़ पाकिस्तान, एक मिसाल है मेरी जदोजहद। मैं रांझा साहब से भी अपील करूंगा जो मंडी बहावलपुर से ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए जदोजहद कर रहे हैं, बराए मेहरबानी आप सिर्फ इतना करें। बड़े बड़े दावे कर रहे हैं तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्यूनिटी वाले, मेरा सिर्फ आप कोशिश करके जो मेरा फैसले हुए हैं मुझे सिर्फ अमल दरामद करा दें। मैं नहीं ले सका इस मुल्क में कब्ज़ा, मैं नहीं ले सका गवर्नमेंट से वो जो गवर्नमेंट, तो मेरे भाइयों मेरा कम से कम मेरा साथ दें, मेरा इतना तो करा दें। मुझे सच्चा झूठा तो सारी दुनिया के सामने कराएं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। अगर मैं सच्चा हूँ तो बोले इमरान खान को मैं सच्चा हूँ, अगर मैं झूठा हूँ तो बोले इमरान खान गवर्नमेंट से इंक्वायरी करा के कि मैं गलत हूँ। मुझे जलील इसलिए किया गया है कि मैं अकेला आदमी और गरीब आदमी को इस मुल्क में इंसाफ नहीं मिलता। मैं तमाम उन लोगों से अपील करूंगा जो मुझे देख रहे हैं कि मेरी वीडियो को शेयर करें ताकि हमारी अपील हो सके और अपील इन हवालों तक पहुंच सके। और ये वीडियो इमरान खान साहब तक जानी चाहिए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक जानी चाहिए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर अपना पुरअमन तरीके से प्रोटेस्ट करा रहे हैं, एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं ताकि हमारे साथ इंसाफ हो। और जो इस इंसाफ के लिए मेरा अशर हुआ है, ये मेरे बीवी बच्चे खड़े हैं, हम भीख मांग रहे हैं अपने मुल्क में, क्योंकि हम लड़ नहीं सकते उनके साथ और ना ही हम कोशिश करने के बावजूद इस मुल्क से इंसाफ ले सके हैं। अदालतों से केस जीतने के बाद भी गरीब आदमी को जीत की कोई तस्लीम नहीं करता। अदालतें सुप्रीम कोर्ट उसका अमल दरामद नहीं करा सकती। सुप्रीम कोर्ट एक आर्डर कर रही है मेरे केस के ऊपर कि 2 माह के अंदर कब्जे का फैसला किया जाए और 2 माह के अंदर अंदर मेरी जो पेमेंट गवर्नमेंट की तरफ है वो अदा कर दी जाए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब और सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सामने खड़े हुए थे मेरे साथ। मैंने चीफ जस्टिस साहब को कहा है कि 1 माह के अंदर अंदर मेरे केस का 2 माह के अंदर ही फैसला होगा। 2 माह की बजाय 3.5 माह बाद फैसला हुआ। मुखालिफ पार्टी जिन्होंने मेरी ज़मीन पर कब्जा किया वो अपील में चले गए हैं। 5 माह के बाद अपील में फैसला आया और अपील में भी वो हार गए। जब हार गए हैं तो अब आगे इधर केस कब्जा करने वालों के साथ। तो मैंने देखें इमरान खान साहब अपने बनोई के लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब को पता ही नहीं है कि कितना गंदा सिस्टम है। कोई बंदा गरीब की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। सारे ताकतवर की फेवर कर रहे हैं, जो कब्जा करने वाले हैं उनका साथ ही सारे दे रहे हैं। मेरे को मदद भी नहीं कर रहा। और मेरे जो फैसले हुए हैं, मैं लाजमी किसी टैंकी पे चढ़ूँगा, किसी खंबे पे चढ़ूँगा, किसी टावर पे चढ़ूँगा, किसी बिल्डिंग पे चढ़ूँगा, तो ये फैसला करेंगे मेरा। उससे पहले मेरा फैसला करें और मेरे साथ इंसाफ कराने में मेरी मदद करें। मैंने बड़ी जदोजहद किया और आज 2021 स्टार्ट हो गया है, पहला दिन है। मैं पहले दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अपील कर रहा हूँ कि मेरे केस का जो फैसले हो चुके हैं उस पर सिर्फ बता दिया जाए कि मैं केस आ रहा हूँ, कि मैं जीता हूँ। दुनिया को पता तो चले कि मैं झूठा हूँ, मैं सच्चा हूँ, सबको पता चले। मैं आम लोगों की मैं बात कर रहा हूँ कि आम लोग इस मुल्क में ताकतवर से इंसाफ नहीं ले सकते। यहाँ तो 3-3 करोड़ वाला, 4-4 करोड़ वाला, 10-10 करोड़ वाला भाई पेश होता है वकील। आम आदमी करेगा वकील पेश? मेरे वकील हैं इमरान नसीर सिंधु साहब, जिन्होंने मेरा शुरू से लेकर अब तक केस लड़ा है और पूरी बहादुरी से जीता है केस। मैं तमाम उन लोगों से जो मुझे देख रहे हैं, जो मेरे केस को देख रहे हैं, मैं उन सब से अपील करूंगा खुदा के लिए हमारा साथ दें। और ये अगर मेरा साथ आप देंगे, आप मुसलमान होने का सबूत देंगे, अपने हक़ के लिए जो मैंने जदोजहद की है, मैंने जीता है, मैंने साबित किया इन लोगों से कि इन लोगों ने मेरी ज़मीन पर जायज़ कब्जा किया हो। मैं बड़ी मुश्किलों से इधर तक अपना केस ले गया। मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ फौरी तौर पे इंसाफ किया जाए और जितने भी मेरे लोग मुझे भाई बहन बुजुर्ग देख रहे हैं मेरी शेयर करें। मेरी बीबी बेगम की बात करेगी, अपील करेगी वज़ीर-ए-आज़म से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। हम इतना अनसेफ है इस मुल्क में, हमारी हिफाजत भी की जाए, मेरे बच्चों की हिफाजत की जाए। जब तक मैं ये मुल्क छोड़ के नहीं निकल जाता, जब तक मुझे पैसा नहीं मिल जाता मेरा जो गवर्नमेंट की तरफ है, जब तक मुझे कब्ज़ा नहीं वागज़ार हो जाता मेरा, जब मेरा सच्चे झूठे का सामना नहीं हो पता नहीं चल जाता कि मैं क्या कह रहा हूँ। जो मेरे पास जो फैसले अदालतों ने किए हैं, 20 सालों में इन्वेस्टिगेशनें कराई हैं, क्या मेरे साथ ये होना चाहिए? आप लोगों के एक पेज पे होकर मेरा साथ देना चाहिए ताकि हमारे साथ इंसाफ हो और गरीब आदमी की मदद हो। हम अपने हक़ के लिए खड़े हैं, हम जदोजहद कर रहे हैं।
آج پہلا سال کا دن ہے اور میں تمام لوگوں سے اپیل کروں گا کہ دیکھیں میرا پورا سال یہ ضائع کریں گے اور بغیر وجہ کہ میرا کوئی کیس نہیں ان لوگوں کے ساتھ تو بالکل بنتا ہی نہیں ہے جن لوگوں نے میری زمین پر قبضہ کیا اور میں نے ان کو ہرایا ہر جگہ پہ، ہائی کورٹ تک یہ میرے ساتھ گئے ہیں، سپریم کورٹ تک یہ میرے ساتھ گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کا میرے ساتھ کوئی تعلق وابستہ میری زمین کے ساتھ کوئی ثابت نہیں ہوتا۔ جتنے بھی میرے بھائی بہن سے ادھر آپ قبضہ نہیں چھڑا سکتے پاکستان میں، یہ جو بنے ہوئے ہیں یہ آپ کو صرف بلڈنگیں ہی نظر آ رہی ہیں، یہ خاموش ہے، ان کے ترازو لگے ہوئے ہیں تو ترازو صرف یہ لکھے ہوئے ہیں کہ طاقتور کو تولنا ہے، کہیں غریب کو تو نہیں تول کے انصاف مل گیا۔ یہ نہ عدل ہے اس ملک میں، نہ اس ملک میں انصاف ہے، یہ سارا سسٹم جو چل رہا ہے یہ ایک صرف سسٹم چل رہا ہے اور اس سسٹم میں نہ کوئی انصاف ہے۔ عمران خان کو 2.5 سال میں سمجھ نہیں آئی کہ نیچے عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کون دے گا انصاف، کون لے گا انصاف۔ میری تمام لوگوں سے اپیل ہے، جتنے بھی مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں اور مجھے سن رہے ہیں، یہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں اپنے دیش پال کے ساری زندگی اپنا پیسہ اپنے ملک میں لے کے آیا، میں نے آئین اور قانون کے مطابق گجرات میں پراپرٹی خریدی ہے، اس کے اوپر 14 سال میرے قبضے میں وہ پراپرٹی رہی ہے، میرے پاس رجسٹری ہے، میرے پاس انتقال ہے، میرے پاس جمع بندیاں ہیں، میرے پاس آئین اور قانون کے جیسے صدر پاکستان خریدتا ہے، جیسے وزیر اعظم پاکستان خریدتا ہے، جیسے چیف جسٹس آف پاکستان خریدتا ہے، اسی طرح میں نے پراپرٹی خریدی ہے اس ملک میں۔ میرے ساتھ انہوں نے ناانصافی کی ہے، خاص کر کے گجرات انتظامیہ نے جو کردار میرے کیس میں ادا کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک بھی ان کو معاف نہیں کرے گا۔ میں ان کے دروازوں پہ جا رہا ہوں روزانہ کی بنیاد پہ اور میں کہہ رہا ہوں کہ صرف میرے ساتھ انصاف جو فیصلے ہو چکے ہیں میرے ان کا عمل درآمد کیا جائے اور جو میرے فیصلے حق میں آئے ہیں دوسری پارٹی کو بتایا جائے کہ وہ ہار چکے ہیں کیس، جو پراپرٹی کا کیس تھا یہ بالکل ہار چکے ہیں، ان کا میری زمین سے کوئی سہولت ثابت نہیں ہو سکا۔ ہم کھڑے ہوئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے حق کے لیے جدوجہد کریں گے، احتجاج کریں گے، پرامن کریں گے، پرتشدد کریں گے، ہر آخری حد تک جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی بالکل ڈر نہیں ہے کیونکہ اس ملک میں سسٹم ہی نہیں ہے، غریب نے تو پکڑے ہی جانا ہے۔ میں کوئی احتجاج کروں گا تو میرے اوپر پرچہ کرنے کے لیے یہ بیٹھے ہوئے ہیں کیمرے لگا کے، تو بے شک یہ جتنے دل ہے پرچے کریں، پہلے بھی انہوں نے میرے اوپر نجائز پرچہ کیا، میں نے 3 دفعہ اپنے بچے لے کے میں ٹینکی پہ چڑھا، میں نے صرف یہ بتایا کہ میرا ان لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب بتائے گا کون پاکستان، کون آ کے بتائے گا کہ بھائی آپ کا جو جیت چکے ہیں یا ہار چکے ہیں، یہ کون فیصلہ کرے گا؟ یہ سپریم کورٹ کا حکم نہیں ماننے کے لیے یہ لوگ تیار، تو آپ نچلی عدالتوں کی آپ خود حساب لگا لیں کہ نچلی عدالتوں میں کس طریقے سے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ کوئی بھی ریاست مدینہ نہیں ہے اور نہ ہی یہ پاکستان ہے، یہ تو بس ایک ہیتا ہے جس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، خانہ جنگی ہے، اور ان کو چاہیے کہ یہ آئین اور قانون کو ختم کریں اس کو، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے، لوگ آزاد ہوں، جو کوئی لڑ کے لے سکتا ہو لے سکے، نہیں تو دوسرا چپ کر کے اپنی مزدوری کرے۔ ان لوگوں نے یہ بنائے ہوئے ہیں، یہ طاقتور کی فیور کے لیے سارا سسٹم ہے، نہ غریب کو انصاف ملا ہے، نہ کوئی اینکر بات کر رہا ہے، نہ کوئی ٹی وی چینل پہ بات ہو رہی ہے، نہ ہی کوئی بندہ تھلے نیچے جو ادارے ہیں وہ انصاف کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی جناب آپ کا کورٹ کیس ہے، اب میرا کورٹ کیس 20 سال میں نے دھکے کھا کے ختم کیا ہے، اس کے باوجود یہ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا کورٹ کیس ہے۔ تو میں بھائی یہ کروں گا کہ کوشش کروں گا میں اپنی کہ میرا جتنے بھی میرے دوست بھائی بزرگ مجھے دیکھ رہے ہیں، خدا کے لیے اتنی زیادہ ویڈیو شیئر کریں کہ عمران خان نوٹس لے کدھر گیا عمران خان کا ویژن۔ عمران خان کی ٹیم آپ کو میرے کیس میں کدھر نظر آئی ہے؟ مجھے لاکھوں کی تعداد میں لوگ دیکھ رہے ہیں، مجھے ہزاروں کی تعداد میں لوگ فالو کر رہے ہیں، میرے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اپیلیں کر رہے ہیں۔ تو ایک آدمی کو آپ لوگ انصاف نہیں لے کے دے سکے۔ اوورسیز پاکستانی بڑی بڑی باتیں نہ کریں۔ آپ ایک بندے کا فیصلہ، میں نہیں لیتا قبضہ، میں کہتا ہوں میں ان لوگوں سے قبضہ نہیں لے سکتا، میں چھوڑ دیتا ہوں قبضہ، میں جو گورنمنٹ کی طرف پیسے ہیں وہ بھی چھوڑ دیتا ہوں۔ آپ مجھے بتائیں تو صحیح، مجھے سچا جھوٹا تو ثابت کر دیں۔ میرا تباہ کیا 45-50 لاکھ روپیہ اس انصاف کے سسٹم نے، اور مجھے غلط ثابت کیا، مجھے بلیک میلر ڈکلیئر کیا گجرات انتظامیہ نے مجھے کیا۔ کیا آپ کوئی پوچھے گا عمران خان گجرات انتظامیہ سے کہ کس کو میں نے بلیک میل کیا؟ اس بندے کو سامنے لے کے آئے۔ مجھے ذہنی مریض پولیس نے ڈکلیئر کیا کہ میں ذہنی مریض ہوں۔ میں نے کیا ذہنی مریض والا، میں نے اپنا حق مانگنا کوئی ذہنی مریض ہے؟ یہ لوگ فراڈ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کسی کو انصاف دے رہے ہیں۔ میرا 5 منٹ کا کیس ہے، جس طریقے سے میرے ساتھ انہوں نے میرا تماشا بنایا ہے، میری فیملی کا تماشا، ہم تو لڑے ہیں اس ملک میں کیس، ہم تو وہ کام نے کیا جو صدیوں تک نہیں ہو سکتا۔ تو میری یہ ہیرو فیملی ہے میری، یہ چھوٹے لوگ نہیں ہیں، یہ بڑا کام انہوں نے کیا میرے ساتھ مل کے۔ میں ان کو کہتا ہوں ایک لات پہ ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جائیں تو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ادھر بیٹھنا ہے آپ نے تو وہ ادھر بیٹھ جاتے ہیں۔ 8 ماہ تک میں پریس کلب بیٹھا رہا، 2 ماہ ڈی چوک میں، ابھی وہ بھی آپ کو جگہ دکھاؤں گا، ڈی چوک میں بیٹھا رہا، پروٹیسٹ کر رہا ہوں، احتجاج کر رہا ہوں، لوگوں کے ترلے کر رہا ہوں، MNA MPA وزیروں سے مل رہا ہوں، اس کے باوجود مجھے انصاف نہیں مل رہا۔ تو اوورسیز پاکستانیوں نے نظریں چرائی ہیں، تو اللہ پاک کو کیا آپ جواب دیں گے جن کے نوٹس میں میرا کیس ہے اور جو خاموش ہیں، جو حکومت کے دعوے کرتے ہیں کہ ہم طریقے انصاف کے ہیں، ہم فلاں ہیں، ہم فلاں ہیں۔ اور بھائی طریقے انصاف کے ہو تو میرے ساتھ کراؤ نا انصاف۔ اگر میں غلط ہوں تو مجھے پوری دنیا کے سامنے ثابت کریں کہ میں غلط ہوں۔ اگر میں حق پہ ہوں تو میرا آپ کو ساتھ اس وقت تک دینا چاہیے جس وقت تک میرا کیس نہیں ختم ہوتا۔ میں چندے لینے پہ، آج سے میں کچھ دن پہلے میں نے پوسٹ لگائی ہے،
میرے پاس 5,000 روپیہ بچہ تھا, میرے 5 بچے ہیں, کرائے کا میرا مکان ہے, مقروض ہوں میں لاکھوں کو روپے کا, ٹھیک ہے. میں نے پوسٹ لگائی ہے, وہ اللہ پاک کے بندوں نے میری مدد کی ہے, میں نے اپنا کرایہ دیا ہے, اپنا سسٹم ٹھیک کیا ہے, بچوں کے لیے راشن میں لے کے آیا. میں زیادہ دیر یہ کام نہیں چلا سکتا, مجھے یہ مجبور کر رہے ہیں کہ میں کوئی ایسا احتجاج کروں جس میں میرے بچوں کی جان جائے, میں ادھر آگ لگا کے مروں, تو اس کے بعد میرے بچوں کو یہ دیں گے, میری بیوی کو بلا کے, بیوہ کو, تو یہ کہیں گے کہ آپ کو انصاف ہو گیا, یہ آپ کی زمین بنتی تھی. یا جس دفتر میں آپ جائیں گے جو میرے کیس کے ریلیٹڈ ہے, آپ کو اتنی موٹی فائلیں نہیں لیں گی جو آپ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے. ان کو نہ یہ گورنمنٹ کے کسی بندے کو گناہ گار کر رہے ہیں, صرف مجھے گناہ گار کر رہے ہیں. تو میرے بھائیوں, میں اسٹرگل کر رہا ہوں, کوشش کر رہا ہوں, اور اللہ پاک ہماری ضرور مدد کرے گا. السلام علیکم تمام دیکھنے والوں کو. میں آپ تمام لوگوں سے اپیل کرتی ہوں, اور وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بھی اپیل کرتی ہوں کہ ہمارے کیس پہ دوبارہ سے نوٹس لیں. ہمارے بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. ہم نے بڑی جدوجہد کی ہے اور ہم بڑی مشکلوں سے ادھر تک پہنچے ہیں. ہمارے بہن بھائیوں نے ہمارا بڑا ساتھ دیا ہے, جس وجہ سے ہم اس مقام تک پہنچے, ورنہ خودکشیوں کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. اللہ پاک نے ہماری مدد کی اور ہمارے بہن بھائیوں نے ہمیں ادھر تک پہنچایا. تو یہ کیس آج 20 سال تک ہم نے لڑا. اس کے بعد ہمارے میں کوئی سکت نہیں رہی کہ ہم اس کیس کو جاری رکھیں. ہمارے بہن بھائی سب پیچھے ہٹ گئے ہیں, کیونکہ اتنا لمبا کیس ہونے کی وجہ سے کوئی کسی کی اتنی لمبے عرصے تک مدد نہیں کر سکتا. اب ہمیں اللہ تعالیٰ کے بعد عمران خان صاحب پر بھروسہ ہے, جو ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں. انہیں چاہیے کہ ان کے نوٹس لینے سے ہماری زندگی میں تبدیلی آئے گی. جیسے ان کی جماعت کی تبدیلی ہے, ویسے ہم بھی تبدیلی چاہ رہے ہیں. ہم بڑے عرصے سے یہ کیس لڑ رہے ہیں, اور لڑتے لڑتے ہماری زندگی بالکل پریشانی میں گر چکی ہے. میرے بچے, میرے سسٹم پورا تباہ ہو گیا ہے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایک گھر کو چلانے کے لیے کتنے مسائل ہوتے ہیں, کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں, اور آپ لوگ اندازہ نہیں کر سکتے کہ جب گھر میں کوئی کمانے والا بھی نہ ہو, اس سسٹم کی وجہ سے ہمارا سارا نظام رک گیا ہے. تو سوچیں کہ ہم کیسے چل سکتے ہیں. اب ہماری زندگی بالکل رک کے رہ گئی ہے. ہم عمران خان صاحب سے دوبارہ سے بار ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ آپ دوبارہ ہمارے کیس پہ دوبارہ سے نوٹس لیں, آرمی چیف ہمارے کیس پہ نوٹس لیں, کیونکہ ہمارے بچوں کی زندگی کا سوال ہے. ہمیں وہ تھریٹ کر رہے ہیں, ہمیں پریشان کر رہے ہیں. ہماری زندگی کو سیو کریں, میرے بچوں کو سیو کریں. ہم آپ سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں, خدا کے لیے ہماری مدد کریں. ہم بڑے مجبور اور لاچار ہیں, اور اس وقت دیکھیں 2021 اسٹارٹ ہوا ہے, آج پہلا دن ہے اور جمعے کا مبارک دن تھا. آپ لوگوں سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارے عمران خان صاحب تک ہمارا یہ پیغام پہنچے, اور ان کو چاہیے کہ جلد از جلد اپنی اس بہن کے تمام معاملات کو دیکھیں اور ہماری کیس پہ نوٹس لیں, تاکہ ہمیں جلد از جلد انصاف ملے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. ہماری پوسٹ کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. آپ کی وجہ سے ہمارا کیس بہت اسٹرانگ ہے, اور آپ ہی کی وجہ سے ہم یہ ادھر تک پہنچے ہیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. آپ نے جتنا ہمارا ساتھ دیا ہے, جتنا ہمیں شروع سے سوشل میڈیا پہ سپورٹ کیا ہے, میں آپ تمام لوگوں کا میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. میں آپ کا ممنون ہوں کہ آپ نے جس طرح سے ہمارے کیس کو دیکھا, ہمارے انصاف کے لیے بات کی. ہم اپنے حق کے لیے جو جدوجہد کر رہے ہیں, یہ مثالی قسم کی جدوجہد ہے. عام آدمی بالکل نہ سوچے کہ سسٹم میں جو یہ چل رہا ہے, جو پیچھے آپ کو میرے بلڈنگ نظر آ رہی ہے, اس کا مطلب ہے اس میں ابھی 40,000 کیس پینڈنگ پڑا ہوا ہے. 40,000. تو آپ یہ اس کا سسٹم کا حساب لگا لیں. ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ شفٹوں میں کام کریں جو ڈالتے ہیں. جب تک لوگوں کو انصاف نہیں ملتا, آپ لوگ شفٹوں میں ججوں کو اتنا زیادہ بھرتی کریں کہ شفٹوں میں کام کریں, صبح دوپہر شام. اور یہ جب تک لاکھوں کیس پینڈنگ اس ملک میں پڑے ہوئے ہیں, ان کو فوری طور پہ ختم کیا جائے. اور جب تک یہ ختم نہیں ہوتے کیس, اس وقت تک یہ جنگی بنیادوں پہ انصاف کا نظام ٹھیک کرنا چاہیے. یہ کوئی سسٹم نہیں ہے جب کوئی دھکے کھا کے 20 سال کے بعد ادھر پہنچتا ہے
धक्के खा के सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता है, और अगर सुप्रीम कोर्ट आपके हक में फैसला दे देती है तो फिर आपने नए सिरे से जाना है नीचे। पोजेशन के लिए कब्जे का जो केस आप लड़ के 20 साल तक आए हैं, तो उसके बाद आप फिर दोबारा उधर जाएंगे और उधर जाके फिर आप दोबारा दावा दायर करेंगे नए सिरे से, और नए सिरे से आपका केस स्टार्ट होगा। फिर उसमें पीलें होगी, फिर उसमें पीलें होगी, फिर उसके बाद पीलें होगी, फिर पीलों में आपका बेड़ा गर्क कर दिया जाएगा और आपको हक नहीं मिलेगा इस मुल्क में। तमाम मेरे दोस्तों भाइयों से मेरी अपील है कि मेरी वीडियो को 2-2, 3-3 ग्रुपों में शेयर करना आपका फ़र्ज़ है। ये मेरी फैमिली को आपकी अपनी फैमिली समझे, ये मेरे बच्चों को आप अपने बच्चे समझें, और हिसाब लगाएं कि किस तरीके से मैं इंसाफ ले रहा हूँ इस मुल्क में, जहाँ ये ताकतवर की फेवर के लिए सारा सिस्टम बनाया गया है और मुझे किस तरीके से डील किया जा रहा है। मैं परेशान हूँ कि मैंने अपने हक़ के लिए जो आवाज़ इस पाकिस्तान में इस घटिया तरीन करप्ट तरीन सिस्टम में उठाई ताकतवरों के ख़िलाफ़, मैंने उसी है जी सुप्रीम कोर्ट का आपको बोर्ड नज़र आ रहा है। ये मैंने इसी सुप्रीम कोर्ट तक मैं अपना केस लेके आया, और 2 दफ़ा मेरे केस में 2015 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का नोटिस मौजूद है, 2018 में मेरे केस पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का नोटिस मौजूद है, इमरान खान साहब का नोटिस मेरे केस के ऊपर मौजूद है। मैंने कोई ऐसा अदारा नहीं छोड़ा कि जहाँ मैं नहीं गया अपना केस लेके और अपने बच्चे लेके मैं दर बदर के ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने मुल्क में इंसाफ के लिए धक्के खा रहा हूँ, और पूछ रहा हूँ कि जो सरमाया मैं बाहर से कमा के अपने मुल्क में लेके आया, जिसका गवर्नमेंट ने मुझसे टैक्स लिया, अब कभी ज़मीन मेरी सड़क कह रहे हैं कि आपकी सड़क है, कभी कह रहे हैं ये आपकी बाहर है। आप हिसाब लगा लें कि ये खुद ज़हनी मरीज़ है। मुझे कह रहे हैं जो सड़क चालू है वो आपकी सड़क है, मुझे ये नहीं कह रहे कि आपका रकबा है। जो बाहर रकबा है वो उन लोगों के पास है जो अदालतों से इदारों से केस हार चुके हैं, उनका मेरे साथ कोई तल्क वास्ता साबित नहीं हुआ। आपने आज साल का पहला दिन है, आपने ये मिशन बना लेना है। मुझे 5 दिन इंसाफ मिलता, मुझे 10 दिन इंसाफ नहीं मिलता, मुझे 1 साल इंसाफ नहीं मिलता। आप लोगों ने मेरे केस से जुड़े रहना है ताकि हमारे साथ ये इंसाफ हो, और हम चाहते हैं कि बिल्कुल हमारे साथ इंसाफ होना चाहिए। हम कोई गलत नहीं कर रहे थे, हमारी कोई डिमांड गलत नहीं है, और आज तक जितने फैसले हुए हैं ये मैं कोई अगर प्रोटेस्ट करूँगा तो ये पढ़ेंगे सारे कि जनाब इसके हक़ में हुआ है या कब्ज़ा करने वालों के ख़िलाफ़ हुआ है। तो मैं परवेज़ इलाही साहब के बंधु ने जिन्होंने कब्ज़ा किया था, ये आज भी हार के ज़मीन का केस बैठे हुए हैं। वैसे ये आइन और कानून जो है इसमें हज़ारों शिक्के ऐसी हैं कि आप किसी भी आम शहरी को फंसा सकते हैं, और ये सिस्टम आपको नहीं पूछेगा कि क्यों फंसाया आप आदमी को। वो चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा, 20 साल तक हो सकता है चलता रहे। तो इस सिस्टम को, ये जिंदा लाशें का किरदार है ये सारा सिस्टम। आप इसको सिस्टम समझते हैं? दुनिया का घटिया तरीन अदालती सिस्टम हमारे मुल्क का ये पाकिस्तान का है। मैंने इसको जोड़ा है पूरा। मैंने इसी सुप्रीम कोर्ट के बाहर बड़ी दफ़ा कोशिश की है, और मैंने धमकी दी है कि मैं सुप्रीम कोर्ट के बाहर अपने आप को आगे लगाऊंगा। मैं कोई बुज़दिल बंदा नहीं हूँ, मैंने अपने हक के लिए जिहाद किया है इस मुल्क में। और जो कहते हैं मैं डर गया हूँ, मैं किसी बंदे से नहीं डरता खुदा की दाद के अलावा। हाँ, यही सुप्रीम कोर्ट है। मैं ये कहते हैं जदोजहद करता है बंदा कौम के सामने, जुर्म के सामने कोई फ़र्क नहीं पड़ा किसी बंदे को, कोई किसी ने नोटिस नहीं लिया। जितनी इसकी कबीना इमरान खान की, सबके पास मैं अपना 10 दफ़ा केस लेके गया हूँ, लेकिन कोई जान नहीं है सिस्टम में। क्या हमको इस तरह इंसाफ मिलेगा? ये मेरे बच्चे हैं, मैं इनसे भी आपकी बात कराऊंगा ताकि आपको पता चले कि हम क्या डिमांड कर रहे हैं। इधर आओ जी मेरा बेटा, जी मेरा बेटा अदन, आप क्या मुतालबा करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से? ये मेरा बेटा है। पहले इधर आओ अब्दुलरहमान, आप आओ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हमारे केस का दोबारा जी मेरा बेटा, मेरा नाम अब्दुलरहमान है। हाँ। और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें इंसाफ दिलाने में मदद करें, ताकि इदारे जिनके सामने रोज़ आके हम लाइव आते हैं, जिनके सामने हम अपील करते हैं, ये हमारी बात को सुन सकें और हमारे केस पे हमें फौरी इंसाफ दिला सकें। ये अब्दुलरहमान नासिर था मेरा बेटा, बहुत अच्छा मेरा बेटा है माशाल्लाह। और ये अब्दुर्राफ़े मदनी है, ये इसकी पैदाइश मदीना मुनव्वरा की है, और ये मेरे बच्चे हैं। मैं इनको लेके इधर दर बदर के धक्के खा रहा हूँ, और मैं अपना हक मांग रहा हूँ। तो मेरे साथ इन्होंने मुझे प्रैक्टिकली तौर पे मारा है। अगर कोई कौम होती, कोई मामलात होते तो ये मुझे प्रैक्टिकली तौर पे ना मारते। और इमरान खान की गवर्नमेंट में तब्दीली में मुझे इन्होंने डीसी दफ्तर के अंदर मारा, मेरा मोबाइल छीना, और उसके खिलाफ मैं कार्रवाई नहीं करा सका। मैंने बड़ी कोशिशें की हैं कि उस बंदे ने जिसके मेरे ऊपर हाथ उठाया, मुझे मारा, मेरा मोबाइल छीना कि मैं इसके खिलाफ एक कांस्टेबल के खिलाफ मैं कार्रवाई करा सकूं। तो मेरे भाइयों, मैं कांस्टेबल के खिलाफ कार्रवाई कराने से मैं कामयाब नहीं हो सका। तो मैं भाई, मेरे भाइयों बुजुर्गों, मैं इस मुल्क में इंसाफ ले सकूँगा। जी मेरा बेटा, क्या मुतालबा है आपका? जी मेरा नाम अब्दुल राफ़े है, और आज हम फिर
इधर सुप्रीम कोर्ट के बाहर आए हुए हैं ताकि हमें इंसाफ मिल सके और मेरा मुतालबा है कि इमरान खान साहब और चीफ जस्टिस साहब हमारे केस का नोटिस लें ताकि हमें जल्द से जल्द इंसाफ मिल सके। मेरी आप सबसे भी अपील है कि आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप हमारी वीडियो को बिल्कुल शेयर करें। ये इधर ही मैं अपना केस लेके आऊँगा जो आज तक कह रहे हैं, ये इंतज़ामिया गुजरात कह रही है जनाब कि जनाब ये केस कोर्ट केस है, ये है वो है, जो इनका मदद कर रहे हैं इन लोगों की। ठीक है, मैं यही सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी और आपके सामने फैसला जब आएगा तो आपको पता चलेगा कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब का मेरी बंदूक का मेरी ज़मीन के साथ कोई लेना देना ना पहले साबित हुआ, ना अब हुआ है, ना होगा इंशाल्लाह ताला। तो कर लें जितनी मर्जी कोशिशें, अल्लाह पाक ने मेरी जो मदद दी है, मेरे बच्चे हैं मेरे साथ जिन्होंने मेरा साथ दिया है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम फजल से इधर इंसाफ लिया है। आपने वीडियो को शेयर करना है, जितना ज़्यादा आप कर सकते हैं उतना ज़्यादा आप शेयर करें ताकि हमारे साथ ये 2013 में भी अगर हम 20 साल की तरह जलील होते होते हमारा परेशानी ख़त्म ही नहीं हो रही। और मैं कितना मैं कोशिश कर रहा हूँ कि या अल्लाह मेरा ये सारी दुनिया के सामने मैं नहीं छुड़ाता कब्ज़ा, मैं नहीं छुड़ाता अपनी ज़मीन, गवर्नमेंट से मैं पैसे लेता, लेकिन मुझे ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी की बात कर रहे हैं इनको कम से कम ये करना चाहिए कि मेरा जो सच्चा झूठा तो मुझे दुनिया के सामने साबित करें। एक मुझे लोट लिया है, दूसरा मुझे सर्टिफिकेट दिए हैं, पुलिस ने दिया है ज़हनी मरीज़ का, इंतज़ामिया ने ब्लैक मेलर का, तो मुझे सच्चा झूठा करें ना गवर्नमेंट। ये गवर्नमेंट तो खुद करने में शामिल है मेरी ज़मीन। ये पुलिस वाले जो मेरी मदद नहीं कर सकते, ये कहते हैं कि आपका कोर्ट मैटर है। जी मेरा बेटा आप पहले बात करें। जी मेरा बेटा अदन नासिर है, ये बात करेगा आपसे। जी मेरा अपील है, मैं वीडियो को आप शेयर करते रहें, 2-2, 3-3 ग्रुपों में हमारी आवाज़ आए। हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और अपनी अपील कर रहे हैं कि हज़ारा हमें बचाया जाए। हम एहतजाज नहीं करना चाहते, हम नहीं खड़ा होना चाहते चौकों पे, हम नहीं टैंकियों पे चढ़ना चाहते, हम नहीं टावरों पे बिल्डिंगों पे चढ़ना चाहते। हम चाहते हैं कि सिर्फ इंसाफ हो। तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। बस 2-3 दफ़ा वालेकुम सलाम। आप वीडियो को शेयर करते रहें ताकि आप मेरे साथ शामिल रहें। जी मेरा बेटा। जी मेरी अपील है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान दोबारा से हमारे केस का नोटिस से जल्द फैसला कराए ताकि हम स्कूल जा सकें। और आप सबसे अपील है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलो ठीक हो गया, बड़ी मेहरबानी। जी मेरा जी बेटा। मेरा नाम अरफान नासिर है और आज हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े हुए हैं। मेरी आप सब अंकल से अपील है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरी इमरान खान साहब से भी अपील है कि हमारे केस का दोबारा नोटिस लें और हमारे केस का दोबारा नोटिस लें और हमें इंसाफ दें। ये मेरी बस बड़ी मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। जी मेरा बेटा, ये मेरा बेटा सबसे छोटा बेटा है मार नासर, ये अदन अनहम थे दोनों, ये जुड़वा मेरे बेटे हैं और ये मेरा बेटा मार है। और मैं ये अपील करूँगा ये इससे भी बात करें आप। जी मेरा बेटा ऊँची आवाज़ में ज़रा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अमार नासिरवान है। आज मैं सुप्रीम कोर्ट के सामने अपील करता हूँ कि हमें जल्द से जल्द इंसाफ मिले। हमारा पढ़ाई का बहुत ज़्यादा हर्ज हो रहा है, हम 3 साल से स्कूल नहीं जा पा रहे और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी आवाज़ इमरान खान साहब तक जाए, चीफ ऑफ जस्टिस साहब पास जाए, हमें इंसाफ मिले। जी बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। तमाम जितने भी बंदे देख रहे हैं मेरे दोस्त भाई, ये मेरे पीछे आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग नज़र आ रही है। मैंने जो जंग लड़ी है सारे सिस्टम में, कोशिश की है, हमने बड़ी कोशिश की है। ये मेरे बच्चे हैं, ये सारे खड़े हैं, ये देख लें। हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने ये मुतालबा करते हैं कि यार अब हमारे साथ ये इंसाफ कराएं, ये इदारे हमारे साथ इंसाफ कराएं और ये जो फैसले आज तक की तारीख, आज यकम जनवरी 2021 है, इस तक जितने फैसले हुए हैं उसको देखा जाए। और अगर ये कब्ज़ा करने वाले मुझसे केस हार चुके हैं तो मैं भाई बिल्कुल किसी अदालत में या किसी अदारे में नहीं जाऊँगा, क्योंकि मैं अदालतों में इन्होंने मुझे ऐसे ही भगा के पागल किया हुआ है। मेरा कोई अदालती केस नहीं बनता, मेरा कोई सिस्टम अब बनता नहीं। हार गए हैं कब्ज़ा करने वाले, लेकिन ये मेरा केस किसी और जगह पे डाल रहे हैं, जानबूझ के मुझे परेशान कर रहे हैं। इतनी मुश्किलों से मैं इन कब्ज़ा करने वालों से केस जीता हूँ। इन्होंने पाकिस्तान बार के सदर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में पेश किए हैं, गुजरात में इन्होंने बार के सदर पेश किए हैं, लेकिन अल्लाह पाक मेरी मदद कर रहा है और मैं बड़ी मुश्किलों से इधर तक केस लेके आया हूँ। मेरा केस तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाइयों का केस है, मेरा केस आम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का केस है जो इधर गोली बंदूक के साथ नहीं लड़ सकते। वो अदालतों से जाएंगे, अदालतों से इंसाफ लेंगे। तो मेरे भाइयों, आपको मेरा इस तरह से साथ देना चाहिए कि जैसे मेरी ज़मीन पर कब्ज़ा या मेरे साथ इस मुल्क में नाइंसाफ़ी नहीं हो रही, आपके साथ हो रही है। मैं तो दलील हुआ हूँ 20 साल, तो मैंने तो उनका चेहरे दिखाए हैं। ये जो अदारे हैं, इमरान खान साहब कहते हैं कुछ तब्दीली आ गई है, कुछ हो जाएगा, तो मैं कहता हूँ इमरान खान साहब अगर कोई भी अदारा ठीक काम कर रहा है, मुझे मेरा केस उनको दें, 5 मिनट में वो फैसला करेंगे। जिन लोगों ने जो मुझे दलील किया है सारे सिस्टम में, ना मेरी कोई सुनवाई हो रही है, ना मुझे कोई बंदा पूछ रहा है।
यहाँ जो ٹھیک ہے. اور تمام جتنے بھی میرے دوست بھائی بزرگ ہیں کوشش کریں یہ ہم میاں بیوی بڑی ہم نے اسٹرگل کی ہے, بڑا یہ اس نے میرا ساتھ دیا ہے سارے مشکل میں. کوئی میں کہتا ہوں کہ کوئی اتنا ساتھ نہیں دے سکتا دنیا میں بندہ. تو ہم نے جو اسٹرگل کی ہے, جو ہم نے کیس لڑا ہے, ساری دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے. ہم اپنے حق کے لیے, اپنے بچوں کے حق کے لیے دن رات کوشاں ہیں کہ یا اللہ اس ملک میں ہمیں انصاف دے دے. ہم نے کدھر آ کے یہ ملک میں پیسہ انویسٹ کیا ہے اور کن اداروں میں ہم انصاف مانگ رہے ہیں. یہاں تو ناانصافی کا بازار گرم ہے. یہاں تو آپ چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں کہ عدالتوں سے عدل اور انصاف ختم ہو گیا ہے. جب ایک جج کے پاس 170 180 200 کیس لگا ہوگا تو اس ملک میں آپ کو انصاف کی توقع کیا ہے؟ تو سب سے زیادہ جو ضرورت ہے اس وقت انصاف کی ضرورت ہے اور اس سسٹم کو سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. تمام میرے جو دوست ہیں وہ میں ان سے اپیل کروں گا کہ جتنے بھی میرے بھائی بہن بزرگ مجھے دیکھ رہے ہیں, ہم اس سسٹم میں ہم نے بڑی اسٹرگل کی ہے. ہم اس سسٹم میں جو جنگ لڑی ہے اس ملک میں کوئی بالکل انصاف نہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ جتنے بھی پاکستان کا عدالتی نظام ہے ان کو 24 گھنٹے شفٹوں میں کام کرنا چاہیے. لوگوں کو انصاف پرووائڈ کریں. جب لوگوں کو انصاف ملے گا, ملک میں لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوگا, تو کدھر جائے گا اوورسیز پاکستانی؟ اوورسیز پاکستانی نے اسی ملک میں آ کے اسی ملک میں رہنا ہے, اسی ملک میں انویسٹمنٹ کرنی ہے. اس کو پتہ تو کم سے کم چلے کہ انصاف مل رہا ہے. یہاں تو کیس بھائی سیٹ ہوتے ہوتے سالوں سال لگ جاتے ہیں. لوگوں کو بالکل انصاف کی جو ہے فراہمی یہ زیرو پہ ہے. آپ حساب لگا لیں کہ میرا یہ میں نے تماشے کیے ہیں, کتنا میں بھاگا ہوں, تو میرے ساتھ یہ انصاف نہیں ہو رہا. تو عام آدمی کے ساتھ کس طرح انصاف ملے گا عام آدمی کو؟ تو آپ لوگوں نے جتنا میرا سوشل میڈیا پہ میرے بھائیوں نے دعائیں کی ہیں اور بہت جو دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کو بالکل میرا ساتھ اس وقت تک نہیں چھوڑنا چاہیے جب تک میرے ساتھ انصاف نہ ہو جائے. میں نے جو اسٹرگل کی ہے یہ تاریخ کی بہت بڑی اسٹرگل ہے اپنے انصاف کے لیے. جو میں کوشش کر رہا ہوں کہ انصاف ہو اور انصاف ملے. یہ ہمارے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہوگی, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ ہے. اس میں انصاف ملتا ہے ان عدالتوں میں. میں کیس لے کے آؤں, ہزاروں قسم میری یہ درخواستیں موجود ہیں اس سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ میرا بھائی کیس نہیں بنتا ان لوگوں کے ساتھ. میں کیا لڑوں ان لوگوں سے؟ میں نے جو اسٹرگل کی ہے میری ایک مثالی اسٹرگل ہے. دنیا مجھے دیکھ رہی ہے. میرا کیس کوئی چھوٹا کیس نہیں ہے. میرے کیس میں تمام ایجنسیاں پورے پاکستان کی جانتی ہیں میرا کیس کیا ہے. میں اپنا کیس ان تک لے کے گیا, میں نے بچایا اپنا کیس. یہ میں آپ کو بتاؤں گا, یہ جو ظلم اور ناانصافی کا بازار جو گرم ہوا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انصاف کا نظام ہے, اس طرح سے عام آدمی کو انصاف ملے گا؟ میری آپ نے ویڈیو کو ایمانداری سے جتنی دفعہ ہو سکے زیادہ سے زیادہ شیئر اس لیے کرنا ہے میرے ساتھ انصاف ہو. میں کوئی اس لیے ذلیل ہونے کے لیے نہیں آیا ان اداروں میں, ان عدالتوں میں. میں اپیل کر رہا ہوں کہ خدا کے لیے میرے ساتھ جو میرے کیس کا فیصلے آج تک ہو سکے ہیں اس کے اوپر نوٹس لے کے اس کا بتایا جائے کہ قبضہ کرنے والے کیس ہار چکے ہیں یا میں کیس ہارا ہوں, میں لوں گا زمین یا نہیں لوں گا. یہ بات کی ہیں, پہلے چیک کریں. اب میں ایک بندے سے کیس بڑی مشکلوں سے جیت چکا ہوں تو میری جیت کو ماننے کے لیے کوئی لوگ تیار نہیں ہیں. ہوگا انصاف؟ کون لے گا انصاف؟ آج وہ ادھر ملے گا انصاف آپ کو. اوورسیز پاکستانیوں کو اس ملک میں یہ عدالتی سسٹم کا پتہ ہی نہیں ہے. اگر کسی کو پتہ ہے تو مجھے ضرور بتائے کہ مجھے پتہ ہے بھائی, میں اس سسٹم کو سمجھتا ہوں. اس سسٹم میں بھائی کوئی جان نہیں ہے. غریب آدمی کے لیے یہ بنایا گیا ہے اور غریب آدمی کے اوپر بڑا یہ افیکٹو ہے. ان کا جو قانون چل رہا ہے بڑا سخت قانون ہے. یہ عام آدمی کے لیے کوئی بالکل انصاف نہیں ہے. اور جس طرح سے جب تک عام آدمی کو انصاف نہیں ملے گا نہ یہ ملک ترقی کر سکتا ہے, نہ یہ سسٹم میں کوئی ترقی ہو سکتی ہے. اور غریب آدمی کیا کرے گا؟ یہ بھی آپ کو میں یہ بتاؤں گا. یہ آپ کو یہ پارلیمنٹ نظر آ رہی ہے, جس سامنے پارلیمنٹ ہے. یہ پاک سیکریٹریٹ, یہ پارلیمنٹ ہے. میں ادھر پارلیمنٹ میں میرے کیس پہ طریقے التوا جمع ہوئی پارلیمنٹ میں. میں نے کروائی جا کے کہ جناب اس کے اوپر طریقے التوا جمع کرائیں. یہ ادھر ہمارے حقوق کی بات ہوتی ہے. یہ پارلیمنٹ میں ہمارے لیے یہ بنایا گیا ہے سارا سسٹم. تو بھائی ہمارا یہ آپ کو اوپر کلمہ طیبہ کا ورد لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے.
आपने इजलास देखे होंगे, जो मीडिया पे दिखा रहे हैं आपको इजलास दिखा रहे हैं, आपने वो देखे होंगे कि वो क्या इजलास हैं और उस अंदर किस किस्म की गुफ्तगू हो रही है। इधर ये गरीबों के लिए बनाई गई है। ये पार्लियामेंट का मकसद है कि गरीब की आवाज़ ये उठाएंगे, ये किसी गरीब की आवाज़ नहीं उठाएंगे, ये सिर्फ अपनी आवाज़ उठाएंगे, अपने किसी रिश्तेदार की आवाज़ उठाएंगे जो ताकतवर है, किसी परेशानी में है। आम आदमी की बात नहीं करेंगे। आप लोगों ने, मेरे भाइयों ने, जितने भी मेरे भाई मेरे साथ शामिल हैं, आज साल का पहला दिन है, 2021 हो गया है और समझे कि मुझे 21 साल हो गए हैं इंसाफ के लिए धक्के खाते हुए। अदालतों से मैं जीत चुका हूँ। पर्या पंचायत में मैं अपना केस लेके गया, उधर मैं पर्या पंचायत ने फ़ैसला मेरे हक़ में किया। उसके बाद मैं कुरान पे फ़ैसला लेके गया, ये दूसरी पार्टी चली गई हाई कोर्ट में। भाई मैं चाहता हूँ कि मेरा सारी दुनिया के सामने सारा मीडिया ट्रायल हो मेरे केस का, और सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले और सब अदारों को बुलाए जिधर जिधर मेरा केस जितनी देर चला है, ताकि इनसे पूछे कि इस बंदे का कसूर इसमें क्या है, इस बंदे को इतना क्यों दलील किया गया है। और आज भी मुझे ज़ीरो पे रखा हुआ है इन लोगों ने, जीतने के बावजूद भी। तो अगर भाई मैं केस लड़ के जीत चुका हूँ तो मेरे साथ इस तरीके से इंसाफ इस तरीके से नहीं होना चाहिए था, मेरा हक़ मिलना चाहिए था। अल्लाह पाक आप सब का हामी और नासर हो। बहुत शुक्रिया आपका, और मेरी वीडियो शेयर करने का, अपने कमेंट्स करने का। मैं आपका बेहद मशकूर और ममनून हूँ कि आप लोग मेरे साथ आते हैं, मेरी बात को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी।